वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल वियर्ड वे। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आप में से जिसने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी सब्सक्राइब कर ले ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। ये वाक़या एक ऐसे घर का है जहां टी रहती थी। 2016 का वाक़या, जहां कुछ टाइम ही हुआ था इन लोगों को शिफ्ट हुए। बेटी जॉब करती थी। वो बताती है कि अक्सर उसको अपने रूम में किसी की मौजूदगी महसूस होती थी। पूरी रात उसके रूम में एक्टिविटी होती रहती थी। वालदा दूसरे रूम में सोती, उसको भी ऐसा लगता कि जैसे हमारे अलावा भी यहाँ कोई है। वालदा और बेटी को अक्सर रात के टाइम किचन से आवाज़ें आती और उनको लगता कि पूरे घर में कोई रात में यहाँ से वहाँ घूम रहा है। बेटी बताती है कि एक रात जब हम सो रहे थे तो अचानक मेरी आँख खुली। मुझे लगा सुबह हो गई है, पर रात के 3 बज रहे थे। मैं आधी नींद में थी। कोई ब्लैक साया मेरे रूम के बाहर खड़ा हंस रहा था और आंखें रेड थी और मेरी तरफ ही देख रहा था। मैंने आंखें पूरी खोली तो एक क्रीपी सी हंसी जो बहुत खौफनाक थी मेरे रूम के गेट के पास आने लगी और वो साया वहाँ से मूव कर गया। और कुछ देर में मेरी वालदा की आवाज़ आने लगी चिल्लाने की। मैं उठ के गई तो देखा वालदा बेड से नीचे गिरी हुई हैं। मैंने उठाया और पूछा क्या हुआ। वालदा ने कहा कोई काला साया मेरे पास आया। मेरी आँख खुली। मैंने दुआएं पढ़ना शुरू की तो उसने मुझे ज़ोर से खींचा और बेड से नीचे गिरा दिया। उस रात दोनों माँ बेटी एक साथ ही एक रूम में सोई। पूरी रात घर में किसी की मौजूदगी फील हुई। दूसरे रूम में सामान यहाँ से वहाँ, कमरे की आवाज़ें आने लगी जैसे कोई सामान इधर से उधर खींच रहा है। खैर सुबह हुई तो आवाज़ बंद हुई। वालदा सो गई। मैं भी थोड़ी देर सो गई। अपने काम पे चली गई। थोड़ी देर में उठकर और वापस आई तो वालदा ने कहा कि दिन भर कभी कोई अलमारी का डोर खोलता बंद करता। चादर बेड की मैं ठीक करके आई। थोड़ी देर में जाकर देखा फिर ख़राब हुई हुई होती। वालदा ने बताया किचन में देखो सब्ज़ी कटी थी और सारी ज़मीन पर पड़ी हुई मिली। वालदा ने कहा यह घर ठीक नहीं, दूसरी जगह देखते हैं। पर मालिक मकान जो कि वहीं करीब रहता था उसने कहा कि आपको 1 महीने का रेंट वापस नहीं मिलेगा, चाहे लोग रहें या ना रहें। आखिर इनको ये आपकी मर्ज़ी है। को शिफ्ट हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ था। कुछ वक्त गुज़रे कि बेटी ने बोला जब तक न्यू घर देखते हैं तो ये वाक़यात होते रहेंगे, इसलिए यहीं पे रहना पड़ेगा। एक रात वालदा अपने रूम में थी। रात 11 बजे उनकी आँख खुली तो बेटी के रूम की तरफ गई तो क्या देखते हैं बेटी के बेड के पास कोई काला साया खड़ा है और बेटी है और निढाल है। वालदा ने ज़ोर से चीख मारी और उनकी चीख से मोहल्ले से कुछ लोग भी गेट पे आ गए, जो ज़ोर से उसके बाद बेटी बेड पे गिरी और बेहोश हो गई। सब उसके होश में लाने लगे। जैसे ही वो होश में आई तो उसे कुछ याद नहीं था। कुछ घंटे ही गुजरे थे कि कोई न्यू घर के
بارے میں معلومات دے دے، محلے والوں سے والدہ نے کہا۔ اس کے بعد والدہ کی امی آئی یہاں رہنے کے لیے، یعنی اس لڑکی کی نانی، جو کہ اس سے زیادہ بہادر تھی، تو وہ ان کے گھر رکنے آ گئی۔ نانی بہادر تھی، پر ان کی بہادری کسی خوفناک وقت لینے والے، یعنی اس کی بہادری 1 منٹ میں ان لوگوں نے نکال دی، یا شاید وہ جانتی ہی نہیں تھی کہ رکنے کے 1 دن بعد سے ہی وہ مخلوق کافی ایکٹیو ہو گئی۔ چیزوں کا ٹوٹنا، گھر میں رات کے ٹائم ہلچل ہونا، روم کے گیٹ نوک ہونا، ونڈو کا کھلنا بند ہونا۔ نانی کی والدہ کے ساتھ روم میں سو رہی تھی کہ اچانک روم کا فین آف آن ہو جاتا، لائٹ کوئی آن کرتا، پھر اس کے بعد آف کرتا۔ سب گہری نیند میں ہوتے تو کریپی سی آواز میں کوئی ہنستا اور پورے گھر کے ڈور کھل بند ہونے لگتے۔ نانی نے زور سے کہا، کیوں پریشان کر رہے ہو؟ اور بہت برا بھلا کہنے لگی۔ رات جاگ کے ہی گزری سب کی۔ دن کے ٹائم نانی واش روم کی طرف جا رہی ہوتی تھی کہ ان کو اچانک پیچھے سے کوئی زوردار دھکا دیتا ہے اور زمین پر گرتی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے موہرے ہل جاتے ہیں اور وہ وہیں پر پڑی رہتی ہیں۔ والدہ ان کو آ کر اٹھا کر بیڈ پہ لٹا دیتی ہیں اور روم کے باہر وہیں کالا سایہ دونوں ماں بیٹی کو نظر آتا ہے۔ اس کے بعد بیٹی اپنی ماں کو اٹھا کے بیڈ پہ لٹاتی ہے اور نانی کے موہرے ہل جاتے ہیں، اور ماں اپنے بھائیوں کو فون کر کے بلاتی ہے اور ساری حقیقت بتاتی ہے۔ اسی دن وہ لوگ نانی کے گھر شفٹ ہو جاتے ہیں۔ بیٹی بتاتی ہے کہ نانی بیڈ پر آ گئی، ان کا کھانا پینا، واش روم وغیرہ سب بیڈ پر ہوتا تھا، اور 2 سال نانی مسلسل بیمار رہنے کے بعد اسی حالت میں انتقال کر گئی۔ نانی بتاتی تھی کہ ان کو روزانہ کالا سایہ نظر آتا تھا اور اسی شکل کی کچھ عجیب و غریب سی مخلوق نظر آتی تھی، لیکن نانی کے انتقال کے بعد ہمارے ساتھ کوئی ایسی ایکٹیویٹیز نہیں ہوئی، نہ ہی ہمیں کچھ چیزیں نظر آئی۔ ہم لوگ اب بھی نانی کے گھر میں ہیں اور بالکل صحیح رہ رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس کے بعد نانی کے گھر میں کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہوئی۔ نانی کے انتقال کا ہم سب کو بہت زیادہ دکھ ہے۔ نانی ہماری بہت اچھی تھی۔ تو دوستو، آج کی سٹوری آپ لوگوں کو کیسی لگی؟ اگر سٹوری پسند آئی ہے تو میرا چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ میرے چینل واٹس ایپ پر، انسٹا پر اور فیس بک پر بھی ہے۔ میرے یہ تینوں چینل فالو کر دیں۔